अस्सलाम वालेकुम। एक तरफ गिलगित बल्तिस्तान में सियासी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो दूसरी तरफ जो मौसमियाती तब्दीली की वजह से या ग्लोबल वार्मिंग की वजह से शदीद किस्म की बारिशें हो रही हैं, फ्लड आए हुए हैं, जिसकी वजह से बड़े पैमाने पर लोग जो हैं वो मुतासिर हो रहे हैं। इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के जो मेन शहराए KKH है वो ब्लॉक है, कई मुकामात के ऊपर स्लाइड्स भी हुए हैं कई जगहों में, और जो है मौसमी तब्दीली भी। उसके साथ गिलगित बल्तिस्तान में जो है सियासी दर्जा हरारत भी इस वक्त बहुत ज़्यादा है। जितना मौसमी टेम्परेचर वहाँ पर ठंडा है, उसी के पैरेलल सियासी दर्जा हरारत इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में बहुत ज़्यादा है। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में जो असम्बली के वज़ीर आला शिप के लिए या जो जो सूबे की क़यादत के लिए जितने लोग इस वक्त मैदान में हैं, उससे जो है वो हमारी आबादी कम है। यानी कि 6 के करीब उम्मीदवार असम्बली जो हैं वो इलेक्शन लड़ने के चक्करों में है, या उससे भी ज़्यादा लोग हैं। एक अजीब किस्म का माहौल और एक इस किस्म की एक सूरत हाल बनाई हुई है कि लोगों को डराना, खौफ का माहौल पैदा करना, या एक झूठ और मनगढ़ंत किस्म की जो है वो स्टोरियाँ मीडिया में भी आती हैं कि भाई उस बंदे के साथ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट है, इस बंदे को फ़लाने का सपोर्ट है, इस बंदे को फ़लाने का सपोर्ट है। हमारे मीडिया हाउसेस हो या जो आम सोशल मीडिया का तबका है, वो पता नहीं इस चीज़ को किस तरह से लेते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का जो है बंदा आएगा तो वो जीतेगा, फ़लाने ने जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से डर कर उसने रिज़ाइन दे दिया। ये जो बातें और इस किस्म का जो माहौल, अगर मीडिया में ये चीज़ें आएंगी और मीडिया इस किस्म की बातें करेगी, तो फिर ना तो सहाफ़त रहेगी और ना ही वो फिर अवामी हकूक़ और वो आज़ादी इज़हार राय और फिर वो इलाके में जो इलाके का कल्चर्स और जो एक इंसान की अपनी जो राय की आज़ादी है, वो सारी कहाँ होंगी, वो सारे सलब हो जाएंगे। गिलगित बल्तिस्तान के मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी एक कैंडिडेट हैं, एक अपोजिशन की तरफ से हैं, और उसके पैरेलल में जो है कुछ और फॉरवर्ड ब्लॉक और कुछ पर्सनल सतह के ऊपर भी बहुत सारे लोग जो है इस हवाले से कोशिश कर रहे हैं। 12 तारीख तक जो है वो कागजात नामजदगी जमा हो जाएंगे। उसके बाद पता लगेगा कि कितने लोग मैदान में हैं और कौन किसकी कितनी तादाद है। नाज़रीन, मैं इस के ऊपर बात नहीं करूंगा कि कौन बंदा वज़ीर आला बनेगा तो क्या उखाड़ेगा, क्या वज़ीर आला बनने के लिए किसकी कितनी पावर है। मैं इस मसले के ऊपर अभी बात नहीं करूंगा। कुछ जो है वो चीज़ें डिस्कस हो रही हैं कि पैसों के हवाले से भी सुना है कि बिज़नेस चल रहा है। ये बात तो तय है कि पाकिस्तान की जो मरकज़ी सियासत के अंदर जितनी भी जो पॉलिटिक्स होती है वो पैसों की बुनियाद के ऊपर होती है। नाज़रीन, अगर गिलगित बल्तिस्तान का जो मौजूदा वज़ीर आला है वो अगर पैसों की बुनियाद के ऊपर आता है, तो गिलगित बल्तिस्तान का बजट 116 अरब रुपए का जो बजट, उसमें से तकरीबन 50 अरब रुपए आपके जो आधा से ज़्यादा है वो बजट आपकी नॉन डेवलपमेंट के मद में जाता है। उस बजट में से जो भी वज़ीर आला आएगा वो अपना हिस्सा निकाल कर वहीं से अपने ख़र्चे पूरे करेगा। ये जितने भी पैसे इन्वेस्ट करेगा उसके डबल वो लेकर आएगा। गिलगित बल्तिस्तान के जो सबसे बड़े मसाइल हैं वो इस वक्त जो बिजली का मसला है, जो तबाही के दहाने पर है। यानी गिलगित बल्तिस्तान में कई इलाकों में गुज़श्ता 3-3 दिनों से बिजली नहीं है। इंटरनेट का मसला है, साफ़ पानी का मसला है, रोड का मसला है, उसके साथ जो खाने पीने के हवाले से यानी गन्नुम का बहुत बड़ा मसला है, डिस्ट्रीब्यूशन जो है वीट का बहुत बड़ा इशू रहा है। नाज़रीन, अगर ये जो तबका है ये अगर इस तरह के लैंड एंड करके या किसी तीसरी कुव्वत के हाथों अगर बिक के ये आते हैं, तो इस किस्म के लोग फिर आपके लिए क्या रोल अदा करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो बड़ी डिफरेंट है। गिलगित बल्तिस्तान एक छोटा सा इलाका है, बहुत कम आबादी है। ऐसे में अगर इस किस्म की एक्टिविटीज़ करके वहाँ पर अगर इस किस्म की माहौल पैदा करके किसी को लेकर आते हैं और उस किस्म के लोगों से, डमी लोगों से वो अगर अपने मफादात के लिए कुछ करवाएंगे तो आवाम का क्या होगा। गिलगित बल्तिस्तान के अस्पतालों की हालत देख लें। वहाँ पर एक जो है वो रंगीला टाइप का बंदा है, एक रंगीला है गिलगित बल्तिस्तान में। वो रंगीला पूरे गिलगित बल्तिस्तान को घुमा फिरा रहा है। उस रंगीले ने गिलगित बल्तिस्तान में तबाही मचाई हुई है। गिलगित बल्तिस्तान के हर इदारे के अंदर उसने एक अजीब किस्म के करप्शन का एक नया माहौल पैदा किया। वो अपने मर्ज़ी की बिटें करवाता है, अपने मर्ज़ी के लोगों से पैसे लेकर आता है। उस रंगीले ने गिलगित बल्तिस्तान के माहौल को ख़राब किया हुआ है। हमारे जितने भी जो मीडिया हाउसेस हैं, जो हमारे साफ़ी दोस्त हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं या दूसरे हैं,
آج تک وہ اس رنگیلے کے حوالے سے بات نہیں کرتے. رنگیلے نے مختلف یونیورسٹیز سے لوگوں کو لے کر آیا اور رنگیلے کی نے گلگت بلتستان کے نوجوان جو گلگت بلتستان کے پڑھا لکھا طبقہ ہے ان کو لات مار کر پیچھے کیا ہوا ہے. اسکولوں کے اندر رنگیلا نے ایک نیا قسم کا ماحول بنایا ہوا ہے کہ اسکولوں میں بچوں کو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم انٹرپرینورشپ سکھائیں گے. میٹرک اور ایف اے کے وہ بچے جنہوں نے ابھی انگلش پڑھنا لکھنا سیکھا نہیں ہے ان کو انٹرپرینورشپ کے نام کے اوپر ٹائم ویسٹ کیا جا رہا ہے. کروڑوں روپے کا جو بجٹ ہے وہ وہاں پر یوز کیا جا رہا ہے. اس کے پیچھے پوچھنے والا کوئی نہیں. ہمارے دوست اس مسئلے کے اوپر تحقیق نہیں کرتے ہیں اور اداروں میں ٹرانسفر کا ایک عجیب قسم کا ماحول ہے. گزشتہ کئی عرصوں سے ایک بندے کو 2 مہینوں کے لیے ایک ڈپارٹمنٹ میں بھیجا جاتا ہے. اس ڈپارٹمنٹ میں وہ جب 2 مہینے گزارتا ہے جیسے وہ ڈپارٹمنٹ کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اس بندے کو لات مار کے تیسری ڈپارٹمنٹ میں بھیجا جاتا ہے. اس سے پھر کسی اور ڈپارٹمنٹ میں جاتا ہے. یہ جو ماحول وہاں پر بنا ہوا ہے یہ ہمارے لیے بہت بڑی پرابلم کریٹ کرتا ہے. جو بندہ جس ادارے میں ٹرین ہوتا ہے اس کو لات مار کے نکالا جاتا ہے. اگر اس قسم کی ایکٹیویٹیز ہمارے گلگت بلتستان میں ہوں گے تو گلگت بلتستان کا مستقبل تباہ ہو جائے گا. ہمارے نوجوان جو ہیں وہ ان کو سیاسی سوچ بوجھ پیدا کرنے کی ضرورت ہے. وہ ایک اپنے اندر ایک اچھی کیپیسٹی پیدا کر لے, اپنی مذمت کے لیے اپنے ہاں ایک آواز پیدا کر لیں. ایسے اگر آپ لوگ جو ہے ہر چیزوں میں آمین دعا کرتے بیٹھے رہو گے, ڈمی قسم کے جس قسم کا ابھی جو سٹرکچر لانے کی کوشش کی جا رہا ہے, اگر اس قسم کے اگر آپ کے اوپر لوگ مسلط کیے جائیں گے تو آپ کا مستقبل کیا ہوگا. اس وقت گلگت بلتستان کی اس چھوٹی آبادی میں تقریباً 1 لاکھ سے اوپر جو ہے وہ گریجویٹ بے روزگار ہیں. ان کے لیے ابھی تک کوئی الٹرنیٹ نہیں ہے. فری لانسنگ کے نام کے اوپر بہت زیادہ شوشہ ہوتا ہے لیکن انٹرنیٹ کا مسئلہ بہت بڑا ہے. انٹرنیٹ کے سولوشن کبھی کسی نے نہیں دی. اگر انٹرنیٹ کا وہاں پر پرابلم سالو ہو جاتا ہے تو بہت سارے لوگوں کو جو روزگار ملے گا. ایگریکلچر کے حوالے سے وہاں پر کوئی اس قسم کی کوئی ٹریننگ نہیں دی جا رہی. ایگریکلچر کے اندر کیسے بہتری لائی جا سکتی, کس طرح سے ہم لوگوں کو اس میں کھپت پیدا کی, لوگوں کو وہاں پر ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے کہ ایگریکلچر کے اندر فارسٹ میں جو ہے کام کی ضرورت اس حوالے سے کبھی آج تک کسی نے کہ. گلوبل وارمنگ کا بہت بڑا مسئلہ ہے, اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی جاتی ہے. تو باتیں ہوتی ہیں تو مٹی کے برتن بنانے کے اوپر. مٹی کے برتن بنانے سے ہمارے لیے کیا مسئلے حل ہوں گے. ناظرین, گلگت بلتستان کے جو جینوین مسئلے ہیں, بجلی کا, پانی کا, صاف پانی کا, انٹرنیٹ کا, ویٹ کا, آپ کے روڈ کا, آپ کے ہیلتھ کا, آپ کی بیسک نیڈز اس وقت پوری نہیں ہو رہی ہیں. آپ لوگوں کو اپنے بیسک نیڈز کے اوپر سوالات اٹھانے چاہیے. ہم لوگ نان ایشوز کے اوپر سارا دن بیٹھ کے بحث کر رہے ہوتے ہیں, نان ایشوز کے اوپر آپس میں لڑائی ہوتی ہے, نان ایشوز کے اوپر ایک دوسرے کے ہم گربانوں کو جو ہے وہ کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں. اس وقت گلگت بلتستان کی جو موجودہ سیاست کے اندر فرقہ واریت کی بنیاد کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں, علاقائیت کی بنیاد کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں, لسانیت کی بنیاد کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں. انٹرنل اس وقت جو ہے لوگ علاقوں کی بنیاد کے اوپر تقسیم کی کوشش کر رہے ہیں, فرقوں کی بنیاد کے اوپر قومی, لسانی, اور اس کے بعد پھر اسٹیبلشمنٹ کے نام کے اوپر لوگوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے کہ بھائی اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہے, اس کے خلاف اسٹیبلشمنٹ ہے. یہ جو چیزیں ہیں یہ ہمارے لیے بہت خطرناک ہوں گے. ناظرین, جب تک آپ کی گلگت بلتستان کے اندر تعمیر و ترقی کا کام نہیں ہوگا, گلگت بلتستان کے عوام باشعور نہیں ہوگی, گلگت بلتستان کے اندر بہتری نہیں ہوگا. جب آپ کے خطے کے اندر خطہ جب بہتری نہیں ہوگی, خطے کے اندر امن و امان نہیں ہوگا, معاشی طور پر اور سیاسی طور پر جب اس میں استحکام نہیں ہوگا تو وہ پھر جو ہے وہ معاشرہ جو ہے وہ ملک کے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں. اس لیے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ مل کر ایک پڑھا لکھا معاشرہ بنائیں, ایک ایسا خطہ کی تعمیر کریں جس میں فرقہ واریت, قومیت, لسانیت, علاقائیت سے ہٹ کر ہم ایک پورے ریجن کی بات کر لیں. ہم اپنے گلگت بلتستان کی جب بات کریں گے تو ہمارے مسائل حل ہوں گے. نیکسٹ ولاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.